डोनाल्ड ट्रंप के पाकिस्तान के साथ ट्रेड पर मामलात तय पा गए हैं। ये बड़ी खबर वायरल है। ये तेल पर क्या मुआहदा हुआ है, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। उसके अलावा बाजोड़ में जो दहशतगर्दी के खिलाफ हमारी जो अफवाज है उनका ऑपरेशन जारी है, उस पर खैबर पख्तूनख्वा का क्या मुतनाज़ बयानात आ रहे हैं, वो भी हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा इस्लामाबाद कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट के साथ क्या मुतनाज़ा मामलात चल रहे हैं। 70 स्टूडेंट गिरफ्तार हो चुके हैं, ये भी हम आपके सामने मामलात रखेंगे। उसके अलावा बरसात पर जो है क्या अपडेट हैं। बरसात ने जो तबाही मचाई है बाबूसर ताब में, उस पर अब तक क्या मामलात हुए हैं, क्या इमदादी कार्रवाइयाँ हैं, इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। सबसे पहले जो वायरल खबर है नाजरीन, उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप जो है, खबर उसने खुद डोनाल्ड ट्रंप ने दी है कि हमारे पाकिस्तान के साथ तेल के मामले में मामलात जो हैं वो तय पा चुके हैं, डील तय हो चुकी है। और इसकी तफसीलात तो उन्होंने नहीं बताई, मगर ये है कि जो पाकिस्तान में तेल के ज़खायर हैं उस पर जो है कोई कंपनी अमेरिकन जो है वो तेल निकालेगी, और उसमें कितने फ़ीसद हमारा होगा, कितने फ़ीसद अमेरिका जो है वो उसका, ये जो तेल के ज़खायर निकलेंगे उनका होगा। तो ये मामलात जो हैं ये सामने कुछ दिनों में आ जाएंगे। मगर डोनाल्ड ट्रंप ने ये कहा है कि तेल पर जो है हमारे मामलात तय पा चुके हैं, और हम जो है पाकिस्तान से तेल जो है वो निकालेंगे, और एक वक्त ऐसा होगा कि पाकिस्तान जो है इंडिया को तेल बेच रहा होगा। तो ये नाजरीन ताज़ा तरीन जो है ये खबर वायरल है और ये चल रही है। और उसके अलावा नाजरीन, जो डोनाल्ड ट्रंप है उन्होंने इंडिया को आड़े हाथों लिया है, और इंडिया पर जो है वो 25% टैरिफ जो है वो आयद कर दिया है, और कुछ जो कंपनियां हैं उस पर भी पाबंदियां आयद कर दी हैं। और वो पाबंदियां उन्होंने इसलिए आयद की हैं कि उन्होंने इल्ज़ाम लगाते हुए मुबैना तौर पर कहा है कि ये कंपनियां जो हैं ये ईरान के साथ जो है वो ट्रेड करती हैं और तेल के मामलात में, और ईरान जो है वो खिते में ख़तरा है वगैरह वगैरह। तो ये पाबंदियां भी आयद हुई हैं कंपनी पर, और 25% टैरिफ जो है वो जो है मुख्तलिफ मसनूआत जो बरामदात इंडिया कर रहा है उस सिलसिले में उनको अदा करने होंगे, और ये आयद होगा 1 अगस्त से जो है ये मामलात आयद हो जाएंगे। तो इस सिलसिले में नरेंद्र मोदी को पहले ही जो है जंग हारने की वजह से अपोजिशन ने जो है वो आड़े हाथों लिया हुआ था, और उसके बाद अब ये जो ताज़ा अमेरिका की तरफ से जो यानी मामलात हुए हैं, तो और मज़ीद मोदी के लिए मुश्किलात बढ़ रही हैं। तो ये इसके बाद नाजरीन आ जाते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में यानी बाजोड़ में जो मिलिट्री ऑपरेशन जारी है, और उसमें जो है अली अमीन गंडापुर जो हैं उसके मुख्तलफ यानी उनके जो मुख्तलफ बयानात मुतनाज़े आ रहे हैं। कभी तो वो फ़ौज के हक़ में बयान देते हैं, कभी वहाँ की आवाम के हक़ में बयान देते हैं। ये मुबैना तौर पर मुख्तलफ एंकर जो हैं वो उनके बयान भी बता रहे हैं, और ये ख़बरें भी आ रही हैं कि उनके बयानात एक तरफ नहीं हैं। तो ये गुमा गुम की सिचुएशन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के लिए है। और उधर जब जो फैसल करीम कुंडी है उनसे जब इस मामले में सवालात किए गए तो उन्होंने कहा कि
کوئی شک نہیں ہے کہ کون ہے جو یعنی خیبر پختونخوا میں امن نہیں چاہتا۔ ہر شخص جو ہے وہ امن کا خواہاں ہے۔ تو وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ خیبر پختونخوا میں کب سے علی امین گنڈا پور کی حکومت ہے تو وہ آج تک امن کیوں نہیں قائم کر سکے۔ تو وہاں دہشت گردی جو ہے روز بروز بڑھتی جا رہی ہے۔ تو اس سلسلے میں ہماری افواج جو ہیں وہ ٹارگٹ آپریشن انہوں نے جاری کیا ہے۔ تو اس میں تو دو رائے نہیں ہے کہ ہر شخص ہی امن کا خواہاں ہے۔ تو ایک سوال کے جواب میں انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہ بہت جلد جو ہے عدم اعتماد لانے میں ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ تو ایک سوال مزید اس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ آپ لوگ مجھ پر اعتبار نہیں کرتے۔ میں نے پہلے یہ کہا تھا کہ ہم جو ہے سینٹ میں اتنی سیٹیں جو ہے وہ حاصل کریں گے، وہ ہم نے اتنی ہی سیٹیں یعنی 5 سیٹیں، بلکہ انہوں نے کہا ٹیکنیکلی طور پر دیکھا جائے تو ہمارے پاس 6 سیٹیں موجود ہیں، تو وہ ہم نے حاصل کی۔ اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ عمران خان کے خلاف عدم اعتماد وہ بھی ہم نے بتایا تھا اور وہ بھی ہوا۔ اور اب میں بتا رہا ہوں کہ خیبر پختونخوا حکومت کے خلاف عدم اعتماد ہمارا کامیاب ہوگا۔ تو انہوں نے ایک سوال کے جواب میں یہ بھی کہا کہ میں ٹائم فریم نہیں دے سکتا مگر ہم کامیاب ضرور ہوں گے۔ اور ناظرین ایک خبر قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کے بارے میں یہ خبر چل رہی ہے کہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ کوئی سمر ویکیشن کے معاملات ان کے ہاسٹل کے معاملے میں ہیں۔ تو انہوں نے ایک اسٹوڈنٹ نے یہ تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ ہم سے جو ہیں وہ فیسیں لے لی گئی تھیں اور یہ پریزیڈنٹس جو ہے یہ یعنی کہ عرصہ سے سیٹ ہوا ہے کہ سمر ویکیشن میں جو ہے وہ ہم سے فیسیں لے لی جاتی ہیں۔ تو اس کے بعد ہوا یہ ہے ناظرین کہ وہ جو وائس چانسلر ہیں وہ چھٹی پر چلے گئے اور ایکٹیو وائس چانسلر جو ہے انہوں نے کوئی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جس پہ یہ متنازع اور سارا معاملہ ہوا کہ انہوں نے کہا کہ ہاسٹل جو ہے لڑکے خالی کر دیں۔ تو ان کا اعتراض یہ تھا کہ ہم نے جو ہے وہ فیسیں بھری ہوئی ہیں اور جس پر جو ہے وہ پولیس بلا لی گئی اور انہیں زبردستی ہاسٹل خالی کرایا گیا۔ تو اسٹوڈنٹ جو ہے انہوں نے کمرے تو جو ہے ہاسٹل کے خالی کر دیے مگر وہ باہر کھلے میدان میں وہاں بیٹھے رہے اور پھر پولیس نے وہاں جو ہے کارروائی کی اور 70 تقریباً اسٹوڈنٹوں کو گرفتار کر لیا۔ اور اب بھی یہ معاملات جاری ہیں اور اسٹوڈنٹ کے ساتھ معاملات طے نہیں پائے گئے اور اسٹوڈنٹ جو ہیں قائد اعظم یونیورسٹی میں کھلے آسمان تلے ٹائم گزار رہے ہیں اور 70 اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ عدالت میں ریمانڈ کے لیے پیش کیا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین تازہ ترین جو قائد اعظم یونیورسٹی ہے اس میں جو متنازع مسئلہ چل رہا ہے اس کے حوالے سے خبریں تھیں۔ تو اس کے علاوہ ناظرین غزہ کے اوپر بات کر لیتے ہیں۔ تو یہ غزہ کی بات سے پہلے میں آپ کو برساتوں کے تو ناظرین میں نے اپنی جو ہے یہ ولاگ کو شارٹ کر دیا ہے بجلی بند ہونے کی وجہ سے۔ یہ موبائل کی لائٹوں پر جو ہے یہ آخری جو جملہ ہے وہ میں بتا رہا ہوں اور یہ سنا رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے۔ کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔